बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमुन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, सैफ चिश्तियाई पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह की किताब उसका दर्स जारी है और सफ़ा 13 पर हम पहुँचे थे और ये एडिशन न्यू एडिशन है 2017 का। इंटरनेट के ऊपर आपको ये किताब मिल जाएगी। यहाँ पर मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के इश्तिहार का जिक्र करते हुए पीर साहब लिखते हैं कौलहू। फिर इसी इश्तिहार के सफ़ा 2 सतर 7 पर लिखते हैं और हम इस आयत पर सच्चा और कामिल ईमान रखते हैं जो फरमाया कि वालाकिन रसूलुल्लाह व खातमन नबिय्यीन, और इस आयत में एक पेशगोई है जिसकी हमारे मुखालिफिन को खबर नहीं, और वो यही है कि अल्लाह ताला इस आयत में फरमाता है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पेशगोइयों के दरवाजे क़यामत तक बंद कर दिए गए और मुमकिन नहीं कि अब कोई हिंदू या यहूदी या ईसाई या कोई रस्मी मुसलमान नबी के लफ्ज़ को अपनी निस्बत साबित कर सके। नबूवत की तमाम खिड़कियां बंद की गई मगर एक खिड़की सीरत सिद्दीकी की खुली है, यानी फिना फिर रसूल के पास जो शख्स इस खिड़की की राह से खुदा के पास आता है इस पर ज़िल्ली तौर पर वही नबूवत की चादर पहनाई जाती है जो नबूवत मुहम्मदी की चादर है, इसलिए इसका नबी होना गैरत की जगह नहीं, माअज़ल्लाह। यहाँ पर देखिए मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने वो आयत जो ख़त्म नबूवत की मशहूर आयत है, जिसको आयत ख़त्म नबूवत भी कहते हैं, उसको पेश करके वो इस्तेदलाल कर रहा है। वो कहता है कि मैं नबी हूँ, मैं रसूल हूँ, क्योंकि तमाम खिड़कियाँ बंद हो गई हैं, नबूवत की सारी खिड़कियाँ बंद हो गई हैं, लेकिन सिद्दीकियत की एक खिड़की जो है ना वो खुली हुई है। वो इस आयत से साबित होता है। तो लिहाजा मैं बड़ा सिद्दीक हूँ, तो मैं बड़ा मुत्तकी परहेजगार हूँ, तो मैं फिना फिर रसूल हो चुका हूँ, तो लिहाजा इस प्यार मोहब्बत इश्क रसूल की बिना पर मुझको नबी और रसूल बना दिया गया। ये बात मिर्ज़ा कादियानी कह रहा है। अब इसका जवाब पीर साहब देते हैं, फरमाते हैं अकूलू बर तकदीर तस्लीम इस अमर के मज़मून मज़कूर वो जो आयत थी का मदलूल है। सिर्फ 2 ही सवाल जवाब तलबे मारूज किए जाते हैं। अब यहाँ पर 2 सवाल कर रहे हैं। सवाल पहला ये है कि फना फिर रसूल होने का म्यार इत्तबाए कामिल होता है। देखो सीरत सिद्दीकी, फारूकी, उस्मानी, मुर्तज़वी वगैरह असहाबे कराम सायरे अहलुल्लाह रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन, आप सब कमालात नबूवत मुहम्मदिया अला साहिबी हस्सलात वस्सलाम को रहने दीजिए। सिर्फ ज़ुहद और फ़क्र और फाका और तफसीर दानी के बारे में अपने गिरेबान में मुंह डालकर अपने ही कलब से शहादत लीजिए कि आना मुहम्मदुन व मुफस्सिरुन की सदा आती है या आना मुतज़य्यिदुन व मुहर्रिफुन का लक़ब मिलता है। पीर साहब फरमाते हैं कि जो तुम्हारी करतूतें हैं मिर्ज़ा कादियानी, तो अपनी सिर्फ करतूतों को एक दफ़ा देख ले, ये खिड़कियों को छोड़ दे। तू सिर्फ तू इतना देख ले कि जो तूने कुरान के साथ खिलवाड़ की है, कि अपनी मनमानी तफसीरें तूने की हैं और तूने खुद जो दावाजात किए हैं कि मैं मोहम्मद हूँ, मैं अहमद हूँ और मोहम्मद के सारे कमालात मुझको दे दिए गए हैं, तो तू अपने आप से पूछ के देख कि तू आना मोहम्मद की सदा तेरे अंदर से आती है या आना मुफस्सिर की सदा तेरे अंदर से आती है, या कि ये सदा आती है कि आना मुतज़य्यिदुन व मुहर्रिफुन, कि मैं कुरान का जो है ना मुहर्रिफ हूँ, मैं कुरान के अंदर ज्यादती करने वाला हूँ, ये सदा आती है। आगे फरमाते हैं चुनाचे हर जगह तहरीफ साबित हो रही है। क्या ऐसे ही इस्तिंबात मिनल कुरान का मालिक वारिस नबी कहला सकता है? हरगिज नहीं, बल्कि इसके लिए सिद्दीकी और फरूकी और उस्मानी और मुर्तज़वी मलका महारत कुरान में चाहिए, जिससे सिर्फ वारिस नबी कहलाने का मुस्तहिक होगा। हाँ,
تم کہتے ہو کہ میں صدیقیت کے درجے پر فائز ہو گیا ہوں کہ نہیں، ایسا نہیں ہے. یہ صدیقیت، فاروقیت، عثمانیت اور مرتضویت پر اگرچہ کوئی فائز ہو بھی جائے تو وہ صرف وارث النبی کہلائے گا، کیونکہ علماء کے بارے میں ہے کہ یہ علماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں. تو یہ صرف اتنا ہو سکتا ہے کہ تم انبیاء کے وارث کہلاؤ اس حدیث کی روح سے، تو نبی یا رسول نہیں بن سکتے تم. آگے فرماتے ہیں نہ یہ کہ نبی اور رسول، کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لعلی الا انہ لا نبوۃ بعدی، اور یہ مسلم شریف کی روایت ہے. اور ایک اور روایت ہے کہ قال علی لست بنبی، یہ امام حاکم کی روایت ہے. حضرت علی فرماتے ہیں کہ میں نبی نہیں ہوں، حضرت علی فرماتے ہیں. اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کہ میرے بعد کوئی نبوت نہیں ہے، اور یہ حضرت علی کو فرمایا تھا. حیرت انگیز مقام ہے کہ جس شخص کو شب و روز بذریعہ اشتہارات کے بلکہ کئی ہیلوں سے، حتیٰ کہ تحلیل محرمات سے بھی ذر و سیم کی مطالبہ کے بغیر اور کچھ نہ سوجے، ما ھذا، پھر اس پاک نبی افضل الانبیاء میں فانی ہونے کا دعویٰ کرے جس کی یہ شان ہے. یہاں تو پلاؤ، قورمے، زردہ، مشک، عنبر اور یہ ساری چیزیں. اچھا، خلاصہ یہ ہے کہ پیر صاحب فرماتے ہیں کہ وہ عظیم ہستیاں جن کا ذکر تو کر رہا ہے وہ تو فاقوں کے اندر ان کی زندگیاں گزری ہیں، اور خود میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی فاقوں کے اندر زندگیاں گزر رہی ہیں. اور تیری سیرت کو، تیرے کردار کو جب ہم دیکھتے ہیں کتابوں کے اندر، مرزا غلام قادیانی کی کتابوں میں سب لکھا ہوا ہے. سیرت المہدی جو مرزا قادیانی کے بیٹے نے یہ کتاب لکھی ہے اپنے باپ کی سیرت اور کردار کے اوپر، اٹھا کے دیکھیے. قورمے پک رہے ہیں، پلاؤ کھا رہا ہے جناب، رنگا رنگ کے کھانے کھا رہا ہے، اور جناب مشک، عنبر اور اتنی مہنگی مہنگی جناب وہ دوائیاں یوز کر رہا ہے، اور پھل طرح طرح کے، اور پتہ نہیں کہاں کہاں کے پھل آ رہے ہیں، اور مہنگے ترین سوٹ استعمال کر رہا ہے، ملبوسات استعمال کر رہا ہے، مہنگے گھروں کے اندر رہ رہا ہے. اور جب ازدواجی زندگی کا معاملہ آتا ہے تو ایک جو بیوی ہوتی ہے وہ بوڑھی ہو جاتی ہے تو اس کو وہ طلاق دے دیتا ہے کہ نہیں اب مجھے نئی نویلی نوجوان لڑکی چاہیے. عیاشی کے اندر زندگی تیری گزر رہی ہے اور تو دعوے اتنے بڑے بڑے کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ وہ جناب میں ذلی طور پہ محمد بن گیا ہوں اور بروزی طور پہ محمد بن گیا ہوں. ذلی اور بروزی محمد بننا، اول تو یہ پیر صاحب فرماتے ہیں کہ اس کا تو ہے ہی نہیں نا، قرآن اور حدیث میں کہیں پہ بھی نہیں ہے. ذلی اور بروزی محمد یا ذلی اور نبی، ذلی اور بروزی نبی بننا، یہ تو اس کا تو سلسلہ ہی منقطع ہو گیا نا، وہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ختم ہو گیا. نبوت کی تمام دروازے جو ہیں نا وہ سارے حقیقی نبی، غیر حقیقی نبی، تشریعی نبی، غیر تشریعی نبی، اور ذلی نبی تو بروزی نبی، تو جتنی بھی تم نے یہ قسمیں کی ہیں یہ سب کچھ جا کے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو چکا ہے. اب تو کچھ بھی کر لے، کسی بھی طریقے سے تو جناب کوشش کر کے دیکھ لے، یہ دروازہ تو کھول نہیں سکتا. یہ آگے سارے یہ سلسلہ چلتا ہے اور خلاصہ احادیث کا یہی ہے. صفحہ نمبر 17، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام عمر میں کبھی 3 دن متواتر گیہوں کی روٹی نہیں کھائی، اور نہ کئی ماہ تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں بوجہ نہ ہونے طعام کی آگ ہی جلی، اکثر پانی اور کھجور پر گزر بسر ہوتی. فقر و فاقہ کی یہ حالت تھی کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمسایہ انصار کھانے پینے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ یا ہریسہ دیا کرتے تھے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو پتلی روٹی تناول فرماتے تھے، نہ بکرے کا بنا ہوا گوشت، اور نہ کبھی میز پر کھانا کھاتے تھے، اکثر چمڑے کے دسترخوان پر تناول فرمایا کرتے تھے.
आगे फिर अगला सफ़ा नंबर 18 के ऊपर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक के चंद वाक़यात को जिक्र करते हैं। सफ़ा 19 के ऊपर रुबाइयाँ हैं और ये तमाम अशार चलते हैं। और ये था पहला सवाल फ़क्र व फाका के मुतल्लक, जिसको इन्होंने सफ़ा नंबर 14 के ऊपर कायम किया था। अब सफ़ा नंबर 22 के ऊपर दूसरा सवाल जवाब तलब है के उन्वान से ये एक करते हैं। इसको इंशाल्लाह अगली वीडियो के अंदर हम ये मुकम्मल दूसरा जो सवाल है ना, इसको ले लेते हैं इंशाल्लाह ताला। अगली वीडियो का इंतज़ार कीजिए। हमारे चैनल पर ये सिलसिला जारी है, यूट्यूब का चैनल ख़त्म नबूवत फोरम, इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आप तक बर वक्त पहुँच जाए। हमारे चैनल से अपने दोस्तों को भी मुतारफ़ करवाइए और ताकि वो भी दौरे जदीद के फितनों से आगही हासिल कर सकें। बहुत शदीद दौर है, खुद भी बचिए, अपने घर वालों को, अहलो अयाल को, अपने दोस्त अहबाब को भी बचाइए और उलमा के करीब खुद भी रहें और अपने अपने अजीज़ो अकरबा को भी उलमा के करीब कीजिए। उलमा के से दूरी इख्तियार करेंगे तो फिर इस किस्म के फितने खड़े होंगे और पहले भी ऐसे ही हुआ। आजकल का फितना जो है मिर्ज़ा जूनियर जेल में, वो भी उलमा से दूरी की बिना पर ऐसा हो रहा है। अगर हमारी अवाम उलमा के करीब रहेगी तो इंशाल्लाह ये फितने हमारा और आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।